नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि वज़ीर आज़म इमरान खान के दो बड़े सियासी हरीफों के मुतल्लिक क्या बहुत ख़तरनाक खबर आई है। इस खबर से इन दोनों सियासी हरीफों का बयानिया किस तरह से फना और दफन होकर रह गया। मियां नवाज शरीफ को जब लंदन में इसी मामले के मुतल्लिक इत्तला मिली तो उनका क्या रिएक्शन था। पिछले 48 घंटे के दौरान बरतानिया में क्या कुछ होता रहा। लॉन्ग मार्च के मुतल्लिक एक ताकतवर शख्सियत ने क्या इंकशाफात किए हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान के ऑफिस में किस नौयत की फ़ाइल पहुंचाई गई, ये फ़ाइल किन इंटेलिजेंस ज़राए ने तैयार की थी और इस फ़ाइल पर वज़ीर आज़म ने क्या बड़े फ़ैसले किए। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर, यानी वज़ीर आज़म के दो बड़े सियासी दुश्मनों के मुतल्लिक क्या तबाहकुन खबर आई है और पीडीएम के लॉन्ग मार्च के हवाले से एक ताकतवर शख्सियत ने क्या इंकशाफात किए हैं। सबसे पहले आपको एक ब्रेकिंग न्यूज़ और ताज़ा तरीन खबर से आगाह करते हैं। इस खबर में कुछ नए इंकशाफात किए गए हैं और कुछ नए हकायक सामने लाए गए हैं। ये ऐसे हकायक और इंकशाफात हैं जो पहले मंजर आम पर नहीं आए थे, लेकिन अब इन नए हकायक की बाज़ाब्ता यानी ऑफिशियली और सरकारी सतह पर तस्दीक की गई है। और ये एक ऐसी खबर है जिससे एक बहुत ही अहम मामले ने मुकम्मल तौर पर एक नया रुख अख्तियार कर लिया है। ये नई खबर मियां नवाज शरीफ पर बिजली बनकर गिरी है। शहबाज शरीफ भी इस खबर पर बहुत परेशान हैं और आसिफ अली जरदारी भी इस खबर की जद में आए हैं, जबकि बिलावल भुट्टो के मुतल्लिक भी आप कह सकते हैं कि उनके लिए भी ये खबर बहुत ज़्यादा इस्तराब का बायस बनी है। और ये जो खबर आई है ये इलेक्शन कमीशन से आई है, जहां पीटीआई का फॉरेन फंडिंग केस चल रहा था और ये केस इंतहाई ख़तरनाक मरहले में था, क्योंकि चीफ इलेक्शन कमिश्नर के मुतल्लिक ये गहरा तासुर मौजूद है कि वो अदालती फोरम हो, इलेक्शन कमीशन का फोरम हो, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों का मामला हो, पार्लियामेंट से कानून साजी का मामला हो, हर मौके पर उन्होंने अपोजिशन की हमायत की और हर अहम मौके पर उन्होंने तहरीक इंसाफ की हुकूमत की मुखालफत की। अब ये जो पार्टी फंडिंग केस है इसके मुतल्लिक अपोजिशन ये कह रही थी कि ये जो आखिरी मरला है इस केस का, इसमें तहरीक इंसाफ मुकम्मल तौर पर नॉकआउट हो जाएगी, यानी पार्टी फंडिंग केस का फैसला तहरीक इंसाफ के खिलाफ आ जाएगा और तहरीक इंसाफ को कलअदम करार दे दिया जाएगा, वज़ीर आज़म इमरान खान को नाअहल करार दे दिया जाएगा। लेकिन अब इसी मामले में एक सनसनीखेज मोड़ आया है जिससे ये पूरी गेम उलट कर रह गई है। और ये नया मोड़ 10 से ज़ायद खुफिया ट्रांजैक्शंस के ज़रिए सामने आया और इन ट्रांजैक्शंस के मुतल्लिक जो 4 हैरान कुन नुकात सामने आए हैं, ये चारों नुकात मुख्तसरन आपके सामने रखते हैं। इनमें से एक नुक्ता तो ये है कि मुस्लिम लीग नून ने 9 खुफिया अकाउंट्स के ज़रिए मुस्लिम लीग नून ने करोड़ों रुपए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से छुपाए। और जब इलेक्शन कमीशन ने इन 9 खुफिया अकाउंट्स के मुतल्लिक पूछा तो इनमें से सिर्फ 2 अकाउंट्स को जाहिर किया गया। अब ये एक धमाका खेज रिपोर्ट सामने आई है। इसी रिपोर्ट में यह भी बताया गया कि मुस्लिम लीग नून ने अतियात, पार्टी फंड्स, पार्टी टिकट्स, मेंबरशिप फी और जो दीगर मद्दे हैं उनमें कुल 63 करोड़ 91 लाख रुपए वसूल किए। और रिपोर्ट के मुताबिक मुस्लिम लीग नून 62 करोड़ 98 लाख रुपए से जायद रकम के जो अतियात थे और इनमें से कोई 45 करोड़ 61 लाख रुपए का रिकॉर्ड देने में मुकम्मल तौर पर नाकाम रही है। यानी 45 करोड़ 61 लाख रुपए कहाँ से आए, इसका कोई रिकॉर्ड इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को मुस्लिम लीग नून ने बार बार पूछने के बावजूद नहीं दिया। लेकिन इसी मामले में जो असल और बड़ा इंकशाफ है वो थोड़ा आगे चलकर किया गया, क्योंकि इस रिपोर्ट में
3 पुरस्कार किरदारों का जिक्र भी किया गया, यानी ऐसे किरदार जिन्होंने नून लीग के लिए ममनुआ फंडिंग की, ममनुआ ज़राए से पार्टी फंडिंग होती रही नून लीग के लिए। और इस रिपोर्ट में बताया गया कि नून लीग को मुख्तलिफ डोनर से 27 करोड़ रुपए की मुश्तबा ट्रांजैक्शंस मौसूल हुई। एक ऐसा शख्स जिसका नाम मोहम्मद हनीफ बताया गया, मोहम्मद हनीफ को डोनर ज़ाहिर किया गया और मोहम्मद हनीफ नामी इस शख्स के ज़रिए 4.5 करोड़ रुपए की ट्रांजैक्शंस की गई। ये इस रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया। इसी तरह इस रिपोर्ट में एक और पुरस्कार किरदार भी सामने आया और इस किरदार का नाम भवन दास बताया गया। अब भवन दास के मुतल्लिक भी ये इंकशाफ हुआ कि भवन दास के ज़रिए 3 करोड़ रुपए की ट्रांजैक्शंस की गई, जिसका रिकॉर्ड इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को बार बार पूछने के बावजूद फराहम नहीं किया गया। फिर एक और किरदार सामने आता है इसी रिपोर्ट में और इसका नाम आरिफ बताया गया। हाजी आरिफ नामी इस शख्स के ज़रिए भी 3 करोड़ रुपए की ममनुआ फंडिंग हुई, लेकिन कहानी यहाँ ख़त्म नहीं हुई, क्योंकि इस रिपोर्ट में यह भी बताया गया कि नून लीग को ममनुआ फंडिंग करने वाला जो एक और किरदार था वो यूसुफ अब्बास था। उसके ज़रिए 6 करोड़ रुपए की मशकूक ट्रांजैक्शंस हुई, जबकि चौधरी तनवीर के ज़रिए 10 करोड़ रुपए की मुश्तबा ट्रांजैक्शंस हुई नून लीग की पार्टी फंडिंग के लिए। और ये जो तमाम मशकूक ट्रांजैक्शंस थी, इनके मुतल्लिक एक हैरान कुन बात ये भी थी कि ये हबीब बैंक के एक ही अकाउंट के ज़रिए हुई। लेकिन यहाँ से इसी मामले में एक और धमाका खेज मोड़ आ गया और यहाँ से जो खबर शुरू होती है वो असल में आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो पर बिजली बनकर गिरी है, क्योंकि जिस तरह से मुस्लिम लीग नून मुकम्मल तौर पर इस नई रिपोर्ट के ज़रिए पार्टी फंडिंग केस में एक्सपोज हो गई है, इसी तरह इस रिपोर्ट में 3 नुकात पीपल्स पार्टी की जो पार्टी फंडिंग थी उस हवाले से भी बहुत हैरान कुन है। अब जिस रिपोर्ट में मुस्लिम लीग नून की ममनुआ फंडिंग का जिक्र किया गया, इसी रिपोर्ट में पीपल्स पार्टी की ममनुआ फंडिंग के मुतल्लिक भी बहुत ही हैरान कुन नौयत के इंकशाफात हुए और इनके जो 3 हैरान कुन नुकात हैं वो आपके सामने रखते हैं। इनमें पहला नुक्ता ये था कि पीपल्स पार्टी ने 2013 में 9, यानी 2013 के साल में 9, 2014 के साल में 11 और 2015 में 10 अकाउंट्स इलेक्शन कमीशन से छुपाए और खुफिया रखे, इलेक्शन कमीशन को नहीं पता चलने दिया और इस तरह ये जो 3 साल थे इनमें 9, 11 और 10 अकाउंट्स जो हैं इलेक्शन कमीशन से छुपाए गए। इसी रिपोर्ट का दूसरा नुक्ता ये था कि पीपल्स पार्टी ने 2013 में 12 में से 9 अकाउंट्स के जरिए 14 करोड़ रुपए से जायद की रकम छुपाई, जो कि इलेक्शन कमीशन के सामने जाहिर नहीं की गई, जबकि 2014 में 11 खुफिया अकाउंट्स के जरिए 15 करोड़ रुपए से जायद के फंड्स जो पीपल्स पार्टी को मिले थे, इसके मुतल्लिक भी इलेक्शन कमीशन को नहीं बताया गया। यानी एक तो 9 अकाउंट्स के जरिए 14 करोड़ रुपए से जायद रकम छुपाई और फिर 11 खुफिया अकाउंट्स के जरिए 15 करोड़ रुपए से जायद के फंड जाहिर नहीं किए और ये कुल मिलाकर 29 करोड़ रुपए के करीब रकम बनती है। इस रिपोर्ट का तीसरा नुक्ता यह था कि 2015 में भी पीपल्स पार्टी ने 10 अकाउंट्स को खुफिया रखा और 4 करोड़ रुपए के फंड जाहिर नहीं किए। इस तरह मजमूई तौर पर पीपल्स पार्टी ने 34 करोड़ 29 लाख रुपए से जायद की रकम जो है ये इलेक्शन कमीशन से छुपा कर रखी। लेकिन अब इस रिपोर्ट में जब ये इंकशाफात हुए हैं तो तहरीक इंसाफ को फॉरेन फंडिंग में फंसाने की कोशिश करने वाले मियां नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी खुद इस केस में फंस चुके हैं। उनकी सियासी चालों की मौत हो गई है। लेकिन यहाँ एक और बहुत अहम खबर भी है और ये जो खबर है ये हुकूमत को मिलने वाली कुछ इंटेलिजेंस मालूमात के मुतल्लिक है। ये बहुत हसास किस्म की मालूमात थी और इन मालूमात की रोशनी में एक ताकतवर शख्सियत ने कुछ धमाका खेज इंकशाफात किए हैं। ये एक ऐसी शख्सियत है जो कि रावलपिंडी के हलकों के बहुत करीब समझी जाती है, जिसके मुतल्लिक ये समझा जाता है कि जो पाकिस्तान के फैसला साज हलके हैं, जो पाकिस्तान के ताकतवर हलके हैं,
ان کی نبض پر، ان کی پلس پر اس شخص کا ہاتھ ہے، اور اسی طرح جو اسلام آباد کے حلقے ہیں ان کے بھی یہ شخص بہت قریب ہے، بہت سی انٹیلیجنس ایجنسیز اسی شخص کو رپورٹ کرتی ہیں، اور یہاں تک کہا جاتا ہے کہ یہی شخصیت جو پاکستان کے طاقتور حلقے ہیں ان کے غیر اعلانیہ ترجمان بھی ہیں، اور اپنی جو سیاسی پیش گوئیاں کرتے ہیں اس حوالے سے بھی یہ شخصیت بہت ہی معروف ہیں، اور چونکہ پاکستان کی سول انٹیلیجنس ایجنسیز اسی شخصیت کو رپورٹ کرتی ہیں تو اس وجہ سے اس شخصیت کو بڑا باخبر بھی سمجھا جاتا ہے۔ اب اس شخصیت نے جو اس کے پاس انٹیلیجنس معلومات تھیں، جو انٹیلیجنس ایجنسیز نے اس شخصیت کو رپورٹس پہنچائیں، اس کی روشنی میں کچھ اہم انکشافات کیے ہیں، اور یہ جو انکشافات ہیں یہ اصل میں پی ڈی ایم کے لانگ مارچ کے حوالے سے ہیں اور ایک بہت بڑے ایکشن کے متعلق بھی ہیں۔ ان رپورٹس میں جو وزیر داخلہ شیخ رشید احمد، جن کا ہم نے آپ سے ذکر کیا کہ جن کو پاکستان کی سول انٹیلیجنس ایجنسیز رپورٹ کرتی ہیں، تو ان کو جو رپورٹ ملی اس رپورٹ میں بتایا یہ گیا کہ جے یو آئی کی جو ذیلی تنظیم ہے انصار الاسلام، اس نے لانگ مارچ کے دوران بدامنی کا ایک منصوبہ بنایا ہے۔ انصار الاسلام اس وقت ایسے اوزار اور ایسے ہتھیار اکٹھے کر رہی ہے جس سے لانگ مارچ کے دوران کنٹینرز ہٹائے جا سکیں، خاردار تاریں ہٹائی جا سکیں، اور جو دیگر رکاوٹیں ہیں ان کو اڑا کر رکھ دیا جائے۔ اس کے علاوہ یہ انفارمیشن بھی ملی وزارت داخلہ کو اور شیخ رشید احمد کو کہ انصار الاسلام کے جو کارکن ہیں وہ باقاعدہ اس لانگ مارچ کے لیے تربیتی مشقیں کر رہے ہیں، یعنی جیسے فوج کسی محاذ جنگ پر جانے کے لیے مشقیں کرتی ہے، اس طرح سے انصار الاسلام کے جو کارکن ہیں وہ مشقیں کر رہے ہیں۔ اس سے پہلے انصار الاسلام کی اسی قسم کی مشقیں کرنے، انصار الاسلام کی پریڈ کرنے اور مولانا فضل الرحمان کو سلامی دینے کی فوٹیجز بھی سامنے آئی تھیں، اور ایسی تصاویر اور ویڈیوز بھی سامنے آئی تھیں جس میں انصار الاسلام کو خطرناک ہتھیاروں سے مسلح دیکھا جا سکتا تھا، اور اسی وجہ سے پھر وفاقی کابینہ نے انصار الاسلام پر پابندی کی سفارش بھی کی تھی۔ اب اس پوری سچویشن میں حکومت کو یہ اطلاع ملی کہ اگر یہ لانگ مارچ جس کا اعلان پہلے 23 مارچ کو کیا گیا تھا، لیکن بعد میں یہ کہا گیا کہ چونکہ 27 مارچ سے کے پی میں بلدیاتی انتخابات کا دوسرا مرحلہ شروع ہو رہا ہے تو یہ لانگ مارچ یا تو ہوگا نہیں یا تھوڑا سا ڈیلے ہوگا، لیکن حکومت کسی بھی صورت نہیں چاہتی کہ یہ لانگ مارچ 23 مارچ کو ہو، کیونکہ 23 مارچ کو فوجی پریڈ بھی ہوتی ہے، اور اس دوران جس قسم کی تیاری انصار الاسلام کر رہی ہے اس میں کوئی دہشت گرد عناصر اس کا فائدہ اٹھا کر جو ایک پریڈ کا ایونٹ ہے اس کو بھی خراب کر سکتے ہیں، اس موقع پر کوئی تخریب کاری بھی کر سکتے ہیں، اور اس پوری سیاسی افراتفری کا فائدہ بھی اٹھا سکتے ہیں۔ تو حکومت کے پاس اب یہ اطلاعات ہیں کہ اگر یہ لانگ مارچ کچھ عرصے کے لیے، اگر ایک آدھ ہفتے کے لیے ڈیلے بھی کیا گیا تو اصل پلان یہ بنایا گیا ہے کہ اس لانگ مارچ کی آڑ میں ایک گھناؤنا کھیل کھیلا جائے گا، اور اس گھناؤنے کھیل کے متعلق جو اطلاعات ہیں وہ اس وقت حکومت کے پاس پہنچ چکی ہیں۔ ان اطلاعات کے مطابق اصل میں فضل الرحمان جو ہیں وہ اس وقت میاں نواز شریف کو اور پی ڈی ایم کی دیگر جماعتوں کو اس بات پر قائل کر رہے ہیں کہ ہمارا جو لانگ مارچ ہے وہ صرف 0 پوائنٹ تک نہیں رکنا چاہیے، یعنی یہ صرف نہیں ہے کہ ہم ایک لانگ مارچ لے کے آئیں، پہلے وہ فیض آباد میں رکے، فیض آباد میں پرائم منسٹر سے استعفے کا مطالبہ کرے، اور پھر ہم 0 پوائنٹ آئیں، 0 پوائنٹ میں کھڑے ہو کر وزیر اعظم سے استعفے کا مطالبہ کریں، اور جب پرائم منسٹر استعفیٰ نہ دیں تو 1-2 دن کے بعد واپس چلے جائیں۔ ہمارا لانگ مارچ اس قسم کا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ہم نے لانگ مارچ کو جو اسلام آباد کا ریڈ زون ہے وہاں لے کر جانا ہے، وہ ریڈ زون جہاں پاکستان کی حساس ترین عمارتیں واقع ہیں، اور وہاں پہ جا کے ایک سچویشن پیدا کرنی ہے۔ حکومت کے پاس اب انٹیلیجنس ذرائع سے یہ اطلاعات ملی ہیں کہ یہ جو لانگ مارچ ہے اس کو ریڈ زون میں لے جایا جائے گا، اور ریڈ زون میں لے جا کر وہاں پر ایک پرتشدد صورتحال پیدا کرنے کی کوشش کی جائے گی تاکہ فوج کے پاس ایک جواز آ جائے کہ وہ اس پوری صورتحال میں مداخلت کرے، یا عدلیہ کو بھی مداخلت کرنی پڑے، اور فضل الرحمان اس لانگ مارچ سے جو مقصد حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ اس پرتشدد صورتحال کے ذریعے حاصل کریں۔ اب اسی پوری سچویشن میں وزیر داخلہ نے کیا 2 اہم بیانات دیے ہیں۔ ایک تو ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں معلوم ہے کہ لانگ مارچ کی آڑ میں کس قسم کی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے،
لانگ مارچ کی آڑ میں کیا گھناؤنا کھیل جو ہے اس وقت پلان کیا جا رہا ہے۔ ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ 23 مارچ کو لانگ مارچ کا اعلان کرنے کا اصل مقصد کیا تھا، لیکن ہمارے پاس جو انفارمیشن پہنچ چکی ہے، ہم اس انفارمیشن کی روشنی میں یہ واضح کر دیں کہ اگر ذرا سی بھی بدامنی پھیلائی گئی، اگر ذرا سی بھی پرتشدد صورتحال پیدا کی گئی تو ہم سخت ترین ایکشن کریں گے لانگ مارچ کے شرکاء کے خلاف۔ اور ذرائع کے مطابق اب حکومت نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ لانگ مارچ کو کسی بھی صورت ریڈ زون میں داخل نہیں ہونے دیا جائے گا، کیونکہ ایک مرتبہ اگر یہ لانگ مارچ ریڈ زون میں چلا گیا، جہاں سپریم کورٹ، پارلیمنٹ ہاؤس، وزیراعظم ہاؤس، وزیراعظم آفس، ایوان صدر، دفتر خارجہ اور غیر ملکی سفارت خانے قائم ہیں، تو ایک مرتبہ اگر لانگ مارچ کے جو مظاہرین ہیں اور جو شرکاء ہیں اگر یہ پہنچ گئے ریڈ زون میں، تو وہاں پر پھر صورتحال بے قابو ہو سکتی ہے، اور اگر وہاں پر کوئی تشدد کی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو ایک حساس معاملہ اس لیے بھی ہوگا کہ اس کو ایک مذہبی رنگ دینے کی کوشش کی جائے گی، کیونکہ JUI جو ہے وہ اپنے مدارس کے بچے بھی اس لانگ مارچ میں لے کے آئے گی۔ اسی طرح جو JUI کی تنظیم ہے انصار الاسلام، اس کے متعلق سب جانتے ہیں کہ وہ ایک پرتشدد صورتحال کے لیے ٹرینڈ بھی ہے، تربیت یافتہ بھی ہے۔ تو اسی پوری سچویشن میں حکومت کے پاس یہ اطلاعات ہیں کہ اگر لانگ مارچ ریڈ زون میں پہنچ گیا تو وہاں بہت ہی خطرناک صورتحال پیدا ہو سکتی ہے، اس صورتحال کو کنٹرول کرنا بہت مشکل ہو جائے گا۔ اور اب حکومت نے حتمی طور پر یہ فیصلہ کیا ہے کہ لانگ مارچ کو کسی بھی صورت ریڈ زون میں نہیں جانے دیا جائے گا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔